वबिलवालिदैनि एहसाना, अपने वालिदैन के साथ हुस्न सलूक से पेश आओ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अल्लाह पाक की रहमत करम और फजल से आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, लास्ट टाइम जो है वो कुछ टॉपिक्स पे बात कर रहे थे, जिसमें एक था माँ का मुकाम, इस्लाम में माँ का मर्तबा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस्लाम में वालिद यानी बाप की क्या अहमियत है, बाप का क्या रुतबा है। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। एक मरतबा एक शख्स नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुआ और फरमाया कि अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेरे जो वालिद साहब हैं, मेरे जो वालिद मोहतरम हैं, वो मेरी चीज़ें जो हैं और मेरा माल जो है बग़ैर पूछे मुझसे जो है वो ख़र्च करते हैं, और कानूनी तौर पे मेरा हक़ है कि मैं उनसे पूछ सकूं या वो मेरी इजाज़त के बाद जो है मेरे माल को इस्तेमाल करें। चूँकि मामला कानूनी था तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शख्स को भेजा कि इनके जो वालिद साहब हैं उनको बुला के लाएँ। जब वो शख्स उस शख्स के वालिद के पास पहुंचा तो फरमाया कि जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपको याद फरमाया है। उस बंदे ने इस्तफसार किया कि खैर का मामला है, तो वो शख्स कहने लगे जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आपके बेटे ने आपके मुतालिक शिकायत की है। उस ज़माने में दोस्तों आपको तो पता होगा कि अरब की शायरी बड़ी मशहूर थी, और हुआ क्या कि कुछ ज़ाहिर बात है शौक़ हुआ होगा वालिद को, तो उन्होंने कुछ कहा नहीं, लेकिन वो चल पड़े मस्जिद नबवी की तरफ। तो जब वहाँ पहुँचे तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहले से जो है हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे, और जो ही ये शख्स पहुँचा तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले इस बंदे से कहें कि वो शेर आपको सुनाए कि जो इसने ज़बान से कहे तो नहीं, लेकिन अल्लाह पाक ने अर्श पर सुन लिए हैं। तो आप वसल्लम ने फरमाया कि मैं आपका जो है वो सुनता हूँ मामला, लेकिन पहले आप वो अशार जो है वो सुनाएं जो आपने ज़बान से तो नहीं कही, लेकिन अर्श पे आपकी बात सुनी गई है। तो जो है वो उस बंदे के जो वालिद थे वो बड़े हैरान हुए, और उन्होंने कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अल्लाह पाक के सच्चे रसूल हैं और आपका रब बहुत ताकतवर है, इतना ताकतवर कि मैंने जब सुना कि मेरे बेटे ने मेरी शिकायत की है तो मेरी तकलीफ में जो है वो कुछ दर्द उठा और कुछ मैंने एहसास थे वो दिल में ही रह गए, लेकिन इतना ताकतवर रब है आपका कि उसने वहाँ अर्श पे सुन लिया। तो कहते हैं कि मैंने ये कहा था कि ए मेरे बेटे, जब तू पैदा हुआ तो मैंने अपने लिए जीना छोड़ दिया, मैंने तेरे लिए जीना शुरू कर दिया। मैंने न गर्मी देखी, न सर्दी देखी, मौसमों की तकलीफ़ें देखी, और तुम्हें ज़माने की हवा नहीं लगने दी, अपनी सेहत का ख्याल नहीं किया, अपनी सेहत की परवाह नहीं की, और तुम्हें परवान चढ़ाने लगा। और उसके बाद गर्मी, रात रात तुम्हारी एक चेहरे पे मुस्कुराहट देखने के लिए ना दिन देखा ना रात देखा। दिन थी, सख्त गर्मी थी, तो उसमें भी मुशक्क़त की, भूख के खिलाफ कभी लड़ा तो कभी प्यास के खिलाफ, तुम्हें खाना खिलाया खुद भूखा रहा, यहाँ तक कि तुम्हें छाँव में लिटाया खुद धूप में रहा, तुम्हारे चेहरे की एक खुशी देखने के लिए अपनी ज़िंदगी, अपनी सेहत सब कुछ छोड़ दिया। जब कभी बीमार हुए तो पूरी पूरी रात तुम्हारी माँ और मैं तुम्हारे सराहने बैठे रहते थे, तकलीफ़ में दुआ करते थे कि अल्लाह पाक इसको कुछ हो ना जाए, ऐ परवरदिगार इसको कुछ हो ना जाए, इसको अपनी अमान में रखना। और तुम्हारी तकलीफ़ हमसे बर्दाश्त नहीं होती थी, हम गिड़गिड़ाते थे अल्लाह के यहाँ, अपने परवरदिगार के यहाँ, और के तकलीफ़ बर्दाश्त नहीं होती तो सूखे पत्तों की तरह हम लरसते थे। फिर ये एक दिन की बात नहीं, शब रोज़ गुजरे, लैलो लहार गुजरे, मौसम बदले, रुत बदली, ख़िज़ां व बहार बदली, यहाँ तक कि वक्त के साथ तुम परवान चढ़ते गए। मैं बूढ़ा होता रहा, तुम्हारी जवानी में रंग भरे,
میرے بڑھاپے نے میرے تمام زندگی کے رنگ جو ہیں وہ نچوڑ لیے، مجھ سے چھین لیے۔ تم جوان ہوئے تناور درخت کی طرح، میں جھک گیا، میری کمر جھک گئی کمان کی طرح۔ بوڑھا ہوا سوچا کہ اب بڑھاپے میں میری لاٹھی بنے گا میرا بیٹا، جس طرح میں بچپن میں اس کی لاٹھی بنا تھا، اس کو میں نے چلنا سکھایا، گود میں بٹھا کے کھانا کھلایا، یہی سوچا بڑا ہو کہ میری خدمت کرے گا۔ آج جب جوان ہوا، مال آیا، تو آج ماتھے پہ آنکھیں رکھ لی، تیور چڑھانے لگ گیا، تیور ہی بدل گئے۔ باپ نہ سمجھتا، پڑوسی سمجھ لیتا، پڑوسیوں کے بھی حقوق ہوتے ہیں۔ یہ سننا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چشمان مبارک سے آنسو نکلے اور ایسے ہزاروں کے تار روئے کہ ان کی داڑھی مبارک جو ہے وہ گیلی ہو گئی۔ آپ نے فرمایا اس بندے کو اٹھ نکل جا یہاں سے، اس محفل سے چلا جا، اور بہت تاریخی الفاظ کہے کہ تم اور تمہارا مال تمہارے باپ کا ہے۔ دوستو، آج ہم دور جدید میں اولاد جب جوان ہوتی ہے تو ماں باپ کو سمجھتے جی اولڈ فیشن ہو گئے ہیں، جدید تقاضوں کو جو ہے وہ نہیں سمجھتے، مشکلات کو نہیں سمجھتے۔ لیکن دوستو، ماں باپ جو ہوتے ہیں وہ اولاد کو ایسے ہی نہیں جوان کر دیتے، ایسے ہی نہیں پروان چڑھاتے، تکالیف برداشت کرتے ہیں، حالات کی چکی میں پستے ہیں، تجربات کی چکی میں پستے ہیں۔ انہیں پتہ ہوتا ہے کس حالات میں کیسے گزارا کرنا ہے، اور اپنی جوانی دے کے، اپنی ساری عمر دے کے ہمیں تناور درخت بناتے ہیں۔ اولاد کیا کرتی ہے؟ وہ کہتی ہے جی ہم سے تو سمجھدار ہے ہی کوئی نہیں ہے، اولاد اگنور کرنے لگ جاتی ہے۔ ماں باپ اختیارات کا دیکھتے ہیں کہ جب اختیارات کم ہو رہے ہیں، ان کی بات نہیں سنی جا رہی، اگنور کیا جا رہا ہے۔ دوستو، ایک طرف کہا گیا کہ دیکھیں جو اپنے ماں باپ کی، اپنے والدین کی جو ہے وہ خدمت کریں گے، فرما برداری کریں گے، تو ان کے لیے جو ہے وہ بہت بڑا صلہ ہے، اور ان کے لیے جو ہے وہ دنیا اور آخرت میں کامیابی ہے۔ لیکن دوسری طرف دوستو، جب اولاد جو ہے وہ ماں باپ کو اگنور کرتی ہے، ان کے فیصلوں میں جو ہے وہ خلل ڈالتی ہے اور ان کی باتیں نہیں مانتی، اور وہ کہتی ہے جی ہم دور حاضر کے لوگ ہیں، ہم زیادہ بہتر طریقے سے سمجھتے ہیں، تو ماں باپ ساری زندگی تکالیف اٹھائی ہوتی ہیں، انہیں اور لگتا ہے کہ ان کے فیصلے نہیں مانے جا رہے، اور ان کی اچھی باتوں کو جو ہے وہ جو بہتری کے لیے، اولاد کی بہتری کے لیے ہے، اولاد اس کو نہیں سمجھ رہی، تو وہ تھوڑی سی تکلیف میں اور اذیت میں چلے جاتے ہیں۔ تو دوستو، اس وقت اسلام نے اس تکلیف کو، انسانی نفسیات کو اور کمزوری کو سمجھتے ہوئے ایک جگہ ارشاد ہوا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ، نرمی سے پیش آؤ۔ اور ایک جگہ اور ارشاد ہوا کہ جب ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے میں پہنچ جائیں تو انہیں اف تک نہ کہو۔ دوستو، اف میں آپ کو سمجھاتا ہوں، اس کی اگزامپل ایسے، مثال ایسے دیتا ہوں کہ گرد و غبار اڑانے کے لیے جو ہم پھونک مارتے ہیں، اس پھونک سے جو آواز پیدا ہوتی ہے اسے اف کہتے ہیں۔ تو دوستو، یہاں تک حکم ہوا ہے کہ جب وہ بڑھاپے میں پہنچیں اور ان کو اف تک نہ کہو، ان سے حسن اخلاق سے پیش آؤ، حسن سلوک سے پیش آؤ، اور ان کو نرمی سے پیش آؤ۔ جس طرح انہوں نے پرورش کی اسی طرح کوشش کریں کہ ان کی خدمت کر سکیں۔ دوستو، ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ باپ ایک فرشتہ ہے، باپ تو امام ہے، کس قدر بلند تر باپ کا مقام ہے، رب نے گھر عطا کیا ہم کو یہ وجود ہے، ظاہری سبب بنا بنا والد ولود ہے۔ دوستو، اللہ پاک سے دعا کریں، ماں باپ جن کے زندہ ہیں ان کی خدمت کریں، اللہ پاک ہمیں بھی والدین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ان کی مشکلات ہیں اور آسانیوں میں تبدیل فرمائے۔ اور بہت خوش قسمت لوگ ہیں جن کے ماں باپ زندہ ہیں، ہم لوگوں کو اللہ پاک توفیق عطا فرمائے ماں باپ کی خدمت کی۔ دوستو، امید کرتا ہوں آج کی جو کاوش ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ میرے دیجیے گا ویڈیو